Assalamu alaikum dear students, how are you all? Hope you will be fine and safe at your home. Today is your English A class, so kindly take out your English books. Today we will study the remaining part of Unit 1 Lesson 3 to Expeditions. आज हम Unit 1 Lesson 3 का जो हमारा बाकी का हिस्सा रहता है वो हम पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं कि हमारे पास 2 एक्सपीडिशन है। एक हमने कंप्लीट कर लिया है, सेकंड हमने अपनी लास्ट क्लास में स्टार्ट किया था। स्टूडेंट्स, हमने अपनी लास्ट क्लास में जिम शेखदार जो कि एक एक्सप्लोरर है उनकी एक्सपीडिशन को स्टडी किया था। हमने स्टडी किया था कि मार्च 2001 में जिम शेखदार ने पैसिफिक ओशन की एक्सपीडिशन की थी। अच्छा, पैसिफिक ओशन किसे कहते हैं? ओशन कहते हैं समंदर को, पैसिफिक बहर काहिल। ठीक है, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये पैसिफिक ओशन है। ये एक बहुत बड़ा समंदर है जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। ठीक है, और जिम शेखदार ने इनकी इस पैसिफिक ओशन की एक्सपीडिशन की थी। उन्होंने 16,000 किलोमीटर का फासला तय किया था और वो 9 मंथ्स में पैसिफिक ओशन पहुंचे थे। स्टूडेंट्स, हमने अपनी लास्ट क्लास में जिम शेखदार की एक्सपीडिशन को स्टडी किया था। ठीक है, जिम शेखदार जो कि एक एक्सप्लोरर है, उन्होंने मार्च 2001 में पैसिफिक ओशन की एक्सपीडिशन की। ठीक है, पैसिफिक ओशन क्या है? ये एक बहुत बड़ा समंदर है। पैसिफिक ओशन मीन्स बहर काहिल, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं। ये पैसिफिक ओशन है, ठीक है, जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। ठीक है, जिम शेखदार ने 16,000 किलोमीटर का फासला तय किया और वो 9 मंथ्स में पैसिफिक ओशन पहुंच गए। स्टूडेंट्स, अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि उन्होंने कैसे पैसिफिक ओशन में इतने बड़े समंदर में एक्सपीडिशन कैसे की, कैसे ट्रेवलिंग की, वो वहाँ कैसे पहुँचे? तो स्टूडेंट्स, वो वहाँ बोट के जरिए पहुँचे, रोइंग के जरिए। रोइंग मीन्स ट्रेवलिंग इन अ बोट। ठीक है स्टूडेंट्स, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, एक पर्सन है जो कि बोट में बैठे हुए हैं और उनके हाथ में 2 स्टिक्स है। ठीक है, स्टिक्स के जरिए वो क्या करते हैं? पानी को धकेलते हैं। बदले में पानी क्या करता है? वो बोट को आगे की तरफ मूव करता है, पुश करता है। तो ऐसे ट्रेवलिंग को कहते हैं रोविंग, ट्रेवलिंग इन अ बोट। ठीक है, जब हम बोट में स्टिक्स की मदद से ट्रेवलिंग करते हैं, ठीक है, सी में, ओशन में, इसे कहते हैं रोविंग। स्टूडेंट्स, उसके बाद हमने स्टडी किया था कि जो उनकी बोट थी वो एक्सपीडिशन के लास्ट में वो उलट गई थी। ठीक है, और वो समंदर में जो बोट है वो डूब गई। फिर उन्होंने क्या किया? जिम शेखदार ने उन्होंने स्विमिंग स्टार्ट की और उन्होंने जो हेल्पर्स थे बीच पर, साहिल समंदर पर, उनसे कहा कि मेरी हेल्प के लिए ना आए, मैं अपनी एक्सपीडिशन खुद कंप्लीट करूंगा। और वो अपनी एक्सपीडिशन कंप्लीट करने में कामयाब हो गए और उन्होंने पैसिफिक ओशन क्रॉस कर लिया। So students, in our last class we studied paragraph number 3rd. हमने पैराग्राफ नंबर 3 स्टडी किया था अपने लास्ट क्लास में। हमने स्टडी किया था कि जो जिम है उनके कई खुशकिस्मत बचाव हुए, वो कई बार इंजर्ड होने से बच गए, वो हादसात से बच गए। एक रात वो सो रहे थे, जब वो अचानक उठे तो उन्होंने देखा कि एक बहुत बड़ा शिप जो है, एक ह्यूज शिप उनकी तरफ आ रहा था और वो चंद ही मीटर्स के फासले पर शिप से बच गए और उनका एक्सीडेंट होने से बच गया। Students, in our today's class, we will study the last 2 paragraphs of our lesson 2 expedition. Sharks also appeared one day and circled the boat. शार्क भी एक दिन नमूदार हुए और कश्ती का चक्कर लगाया। Sharks also appeared one day and circled the boat. शार्क भी एक दिन नमूदार हुए और कश्ती का चक्कर लगाया। स्टूडेंट्स, शार्क जो है ये एक काइंड ऑफ फिश है। इट इज़ अ टाइप ऑफ फिश। ये बड़े बड़े फिश होते हैं। अपेयर्ड मीन्स जाहिर होना, नमूदार होना या दिखाई देना। सर्कल मीन्स चक्कर लगाना। बोट मीन्स कश्ती जो हमारे पास होती है। सो स्टूडेंट्स, शार्क्स भी उनकी एक्सपीडिशन के दौरान एक दिन अपेयर्ड हुए, जाहिर हुए और उन्होंने जिम की बोट का चक्कर लगाया और वो उसके गिर्द घूमे। जिम टाइड अ नाइफ टू अ स्टिक। जिम ने एक डंडे से चाकू बांधा। जिम टाइड अ नाइफ टू अ स्टिक। जिम ने एक डंडे से चाकू बांधा। नाइफ कहते हैं छुरी को, चाकू को। ये कैसे स्टार्ट होता है? नाइफ, लेकिन हम के प्रोनाउंस नहीं करेंगे, हम नाइफ प्रोनाउंस करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन इज नाइफ। और टाइड मीन्स बांधना, स्टिक कहते हैं डंडे को। तो जिम ने क्या किया? उन्होंने एक डंडा लिया और उस
کے ساتھ ایک چاقو کو باندھ دیا. Then I pushed it into the side of one of the sharks. پھر میں نے اسے شارک میں سے ایک کے پہلو میں دھکیل دیا. Then I pushed it into the side of one of the sharks. پھر میں نے اسے شارک میں سے ایک کے پہلو میں دھکیل دیا. Pushed means دھکیلنا, side means پہلو, اور شارک اسٹوڈنٹس آپ کو پتا ہے کہ مچھلی کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. سو اسٹوڈنٹس جم نے کیا کیا, انہوں نے جو چاقو باندھا تھا اسٹک کے ساتھ, ڈنڈے کے ساتھ, وہ انہوں نے ایک شارک کے پہلو میں ان کے پیٹ میں کیا کیا, اس کو دھکیل دیا, اس کو پش کر دیا. It didn't like that and soon disappeared. انہیں یہ پسند نہیں آیا اور جلد ہی غائب ہو گیا. It didn't like that and soon disappeared. یہ اسے پسند نہیں آیا اور جلد ہی غائب ہو گیا. Didn't means نہیں, like means پسند, soon means جلد ہی, disappeared means غائب ہونا. اسٹوڈنٹس ہم نے فرسٹ لائن میں اسٹڈی کیا کہ appeared کہتے ہیں ظاہر ہونے کو, نمودار ہونے کو یا دکھائی دینے کو. disappeared means غائب ہونا. So students, disappeared is the opposite of appeared. disappeared means غائب ہونا اور appeared means ظاہر ہونا. تو یہ دونوں جو ہے یہ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہے, ایک دوسرے کے الٹ ہے, دونوں ڈفرینٹ میننگس دیتے ہیں. ٹھیک ہے. کہتے ہیں کہ جو شارک تھے انہیں اچھا نہیں لگا کہ جم نے ان کے اندر جو چوری ہے وہ پشت کی, اس لیے وہ ڈس اپیئرڈ ہو گئے, وہ چلے گئے. جم جوکڈ ود دا رپورٹرز وین ہی ارائیوڈ ان آسٹریلیا. جب جم آسٹریلیا پہنچے تو صحافیوں کے ساتھ مذاق کیا. جم جوکڈ ود رپورٹرز وین ہی ارائیوڈ ان آسٹریلیا. جب جم آسٹریلیا پہنچے تو صحافیوں کے ساتھ مذاق کیا. جوک مینس مذاق کرنا, ہنسی مذاق ہم آپس میں جیسے کرتے اسٹوڈنٹس. رپورٹرز مینس صحافی. جو نیوز میں آپ نے اسٹوڈنٹس دیکھا ہوگا, جو رپورٹرز ہوتے ہیں, صحافی ہوتے ہیں, وہ لوگوں کا انٹرویو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو رپورٹر کون لوگ ہوتے ہیں؟ وہ لوگ جو لوگوں کا انٹرویو کرتے ہیں نیوز وغیرہ کے لیے. ٹھیک ہے. ارائیوڈ مینس پہنچنا. آسٹریلیا از دا نیم آف اے کنٹری. ایک کنٹری کا نیم ہے آسٹریلیا, اس لیے اس کو کیپیٹل لکھا گیا ہے. یہ ایک پراپر ناؤن ہے. ٹھیک ہے. اس لیے اس کو ہم کیپیٹل اے سے اسٹارٹ کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا, جم جو ہے جب وہ آسٹریلیا پہنچے تو انہوں نے رپورٹرز کے ساتھ ہنسی مذاق کی. انہوں نے کیا مذاق کیا ہم نیکسٹ لائن میں پڑھیں گے. اسٹوڈنٹس, کلوز مینس قریب, نزدیک, اور بات مینس نہانا. ہم شاور وغیرہ لیتے اسے بات کہتے ہیں. ڈونٹ کم ٹو کلوز, بہت قریب نہ آؤ. ڈونٹ کم ٹو کلوز, بہت قریب نہ آؤ. آئی ہیونٹ ہیڈ اے باتھ فار 274 days. میں 274 days means 274 دن سے نہیں نہایا. I haven't had a bath for 274 days. میں 274 دن سے نہیں نہایا. So students, جو جم ہے انہوں نے رپورٹرز کے ساتھ مذاق کیا کہ میرے زیادہ قریب نہ آئے کیونکہ میں نے 274 days سے میں نہیں نہایا, میں نے کوئی شاور وغیرہ نہیں لیا. اسٹوڈنٹس, ہم نے جم شیخ دار کی ایکسپیڈیشن اسٹڈی کی. انہوں نے مارچ 2001 میں پیسیفک اوشن کی ایکسپیڈیشن کی. انہوں نے 16,000 کلومیٹرز کا فاصلہ طے کیا. انہوں نے 16 کلومیٹرز کی جرنی کمپلیٹ کی 9 months میں. اسٹوڈنٹس, ہم نے ڈسکس کیا کہ ان کے ساتھ ڈفرینٹ انسیڈنٹس پیش آئے, مختلف قسم کے واقعات پیش آئے ان کی ایکسپیڈیشن کے دوران. فرسٹ انسیڈنٹ یہ تھا کہ ان کی جو بوٹ تھی وہ الٹ گئی تھی ایکسپیڈیشن کے دوران, جس کی وجہ سے انہیں 200 میٹر تک سوئمنگ کرنی پڑی, انہیں تیرنا پڑا. سیکنڈلی اسٹوڈنٹس, ہم نے یہ اسٹڈی کیا کہ ایک رات وہ سو رہے تھے جب وہ اچانک اٹھے. سڈنلی وین ہی ووک اپ a huge ship was coming towards him. ان کی طرف ایک بہت بڑا شپ آ رہا تھا اور وہ کچھ ہی میٹرز کے فاصلے پر شپ سے بچ گئے. تھرڈلی اسٹوڈنٹس, ہم نے یہ اسٹڈی کیا کہ شارکس بھی اپیئرڈ ہو گئے تھے اور انہوں نے چکر لگایا بوٹ کا, جو جن کی جو بوٹ تھی اس کے گرد چکر لگایا. پھر جم نے کیا کیا, ایک نائف لی اور اس کو ڈنڈے کے ساتھ ایک اسٹک کے ساتھ باندھا اور وہ ایک شارک کے اندر پشت کر دی, جو انہیں اچھا نہیں لگا اور وہ ڈس اپیئرڈ ہو گئے. لاسٹلی اسٹوڈنٹس, ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ جم جو ہے وہ آسٹریلیا پہنچ گئے اور انہوں نے رپورٹرز جو تھے, جو نیوز رپورٹرز تھے, ان کے ساتھ ہنسی مذاق کی اور ان سے کہا کہ میں 274 days سے نہیں نہایا, میں نے بات نہیں لی. So students, with this we come to an end of our lesson 3, 2 expeditions. That's all for today. Stay blessed, stay happy. Allah Hafiz.